अस्सलामुअलैकुम। आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। तितलियों के पीछे भागने वाली शौक व चंचल लड़की, फूलों को किताबों में रखकर खुश हो जाने वाली, बारिश की बूंदों को हाथ में लेकर दीवानी हो जाने वाली पागल सी लड़की इश्मा सैयद, घर भर की मोहब्बतों के हिसार में ज़िंदगी का हर रंग महसूस करने वाली सबकी लाडली इश्मा मोहब्बत के नए रंगों को तस्खीर करने चल पड़ी थी। ये मोहब्बत उसकी ज़िंदगी में जाने कौन सा रंग लाती है। हर अंजाम से अनजान ये पागल सी लड़की मोहब्बत के अनदेखे रास्तों पर रबी रज़ा के हमरा होली। इश्मा तकिए पर कोहनियाँ टिकाए मोबाइल की स्क्रीन पर नज़रें जमाए यूँ मुस्कुराहटें बखेर रही थी जैसे मुखातिब रूबरू हो। तवातुर से गुनगुनाती मैसेज टोन इश्मा के चेहरे की चमक नए सिरे से बढ़ाने लगती। हाय ये बेकरारी, वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई। रबी पिछले 4 घंटों में दर्जनों मैसेज कर चुका था। एक एक लफ्ज़ रबी की बेताबी की गमाजी कर रहा था। कहाँ हो इश्मा? ये क्या तरीका है यार, तुम बिना बताए ऐसे कैसे गायब हो सकती हो? देखो तो सही, 3 घंटे 40 मिनट हो गए और तुमने मुझसे बात नहीं की। हद हो गई है लड़की। मुझे किस पल करार नहीं और तुम बेखबर पता नहीं कहाँ बिज़ी हो। ये और इसी तरह की बेकरार जज्बों से सरशार पैगामात पढ़ते पढ़ते वो मुस्कुराए जा रही थी। इश्मा, आखिर तकलीफ़ क्या है तुम्हें? मुझे बता कर चली जाती तो मैं भी सुकून से काम कर पाता। कब से हाथ पर हाथ धरे बैठा हूँ, सारा ध्यान तुम्हारी तरफ लगा हुआ है, कोई काम नहीं हो पा रहा। तुम आओ ज़रा बताता हूँ तुम्हें, बदतमीज़ बेवफा लड़की। एंड में ढेर सारे सेट एमोजी जगमगा रहे थे। इश्मा ने तकिया बैकग्राउंड से टिकाया और सुकून से टेक लगाकर रवि का नंबर मिलाया। बामुश्किल पूरी बेल भी ना गई थी कि उसकी बेकरार आवाज़ स्पीकर से उभरी। इश्मा, ऐसी भी क्या आफत आ गई थी जो तूने मुझे इतना परेशान किए रखा? वह मुस्कुराई। वाह भाई, लगता है मौसूफ वाकई मेरी याद में डूबे बैठे हैं। जो पहली बेल पर ही कॉल पिक कर ली। वो खुशी से दीवानी हुई जा रही थी पर बोली कुछ नहीं। इश्मा यार, अब बोल भी लो और कितना तरसाओगी? रवि की झंझलाहट अरूज पर थी। रवि, तुम किस लहजे में मुझसे बात कर रहे हो? इश्मा मुस्कुराहट छुपाकर सख्त लहजे में बोली। रवि, अगर तुमने मुझसे बदतमीज़ी की ना तो मैं तुम्हारी कोई भी बात सुने बगैर अभी फ़ोन रख दूँगी। उसने धमकी दी जो कार कर भी रही। हालांकि वो अच्छी तरह जानती थी कि रवि उसके लिए परेशान था, इसलिए झुंझला रहा था। लेकिन पता नहीं क्यों वो ये सब करके रवि की मोहब्बत की सच्चाई को परख रही थी। वो इस बेकरारी को मोहब्बत मापने का आला समझ रही थी। उफ़, एक तो मेरी नक चढ़ी महबूबा की नाक पर हर वक्त गुस्सा ही सजा रहता है, वो बोला। अच्छा सॉरी, मैं कुछ नहीं कह रहा, अब प्लीज़ मेरी जान, तुम नाराज़ ना हो जाना। रवि ने मलतजी अंदाज में इश्मा हवाओं में उड़ने लगी, मगर वो इसके अदाओं भरे अंदाज देख नहीं सकता था। मैं परेशान तब तक था जब तक तुमसे दूर था। तुम जानती हो, तुमसे दूर रहकर मुझे कुछ सुझाई नहीं देता, वरना मेरा क्या मजाल कि मैं अपनी मलका आलिया को कुछ कहूँ। रवि शरीर हुआ। ये मलका आलिया तो ठीक है, लेकिन अपनी मलका आलिया किस खुशी में बोल रहे हो? इश्मा इतराई। क्योंकि तुम मेरी जान, मेरी ज़िंदगी, मेरी खुशी, मेरी चाहत सब हो। इश्मा, तुम सिर्फ मेरी हो। रवि की मोहब्बत से भरपूर लहजे पर उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। खुद पर काबू पाते हुए वो बोली, कोई नहीं जी, मैं तुम्हारी मलका वलका नहीं हूँ। हालांकि दिल इकरार की दुहाई देता इनकार पर खफा हो गया। लफ्ज़ों को टपट कर कहा, जब मोहब्बत मुझ पर नसूल कर चुकी है तो क्यों इजहार को कैदी बना रहे हो? इतनी जल्दी क्या है? लफ्ज़ दिल की अजरत पर तिल मिलाए। ये बेकरारी खुद में संभाल रखो, मोहब्बत के एतबार की सनत तो मिल लेने दो। क्यों हमें बेमौल करने पर तुले हो? दिल ना चाहते हुए भी खामोश हो गया। एक तो ना इश्मा, हर बात में तुम्हारा इनकार। रवि अफसरदा हुआ। मेरे इनकार से तुम कौन सा बिला वजह की मोहब्बत छाड़ने से बाज आ जाते हो? इश्मा के कहने पर वो मुस्कुराने लगा। डियर इश्मा सैयद, असर तो मुझे कतई नहीं होगा। इजहार करना इश्क की पहली तरजीह है।
میں تمہارے کہنے پر تم سے محبت اور لاڈ کرنا چھوڑ تو نہیں سکتا نا؟ اور ایک بات کان کھول کر سن لو اشما، میں کسی بھی قیمت پر تمہیں کھو نہیں سکتا، سمجھی؟ اشما کھلکھلائی۔ تم زیادہ رومیو کی جانشین نہ بنو، محبت کو کراس کر کے ڈائریکٹ عشق تک پہنچ گئے ہو۔ اشما پلیز میرے جذبوں کی ایسے توہین نہ کیا کرو۔ ربی یکدم سنجیدہ ہوا۔ تم عشق کہہ رہی ہو؟ یہ تو عشق سے بھی کچھ بڑھ کر ہے۔ دیکھو، ایسے بنا دیکھے بنا ملے 3 سال کون کسی سے محبت کرتا ہے؟ یہ عشق ہی تو ہے۔ محبت تو دیکھ کر کی جاتی ہے۔ مجھے تمہاری صورت سے کوئی مطلب نہیں، اس لیے بنا دیکھے ہی تم پر دل ہار بیٹھا ہوں۔ وہ ذرا رکا۔ میں تمہاری روح سے عشق کرتا ہوں پگلی، تم میری روح سے جڑی ہو، میرے دل کے سب سے قریب۔ 3 سال اپنی ہر غمی خوشی میں نے تم سے بانٹی ہے، اور تم ہو کہ مجھ پر اب تک یقین ہی نہیں کرتی۔ کون کہتا ہے فیس بک پر سچے لوگ نہیں ملتے؟ مجھے تم ملی ہو، میں سب چھوڑ کر بس تمہیں اہمیت دیتا ہوں۔ تمہارے علاوہ مجھے کچھ نظر نہیں آتا۔ آخر اشما تمہیں میری تڑپ کیوں نظر نہیں آتی؟ ربی کی تڑپ اشما کے انگ انگ میں سرایت کرنے لگی، لیکن وہ کوئی امید کا سرا تھامے بغیر ربی سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس لیے اس نے بہانے سے فون بند کر دیا کہ امی بلا رہی ہیں، بعد میں بات کروں گی۔ اشما نے بیٹ کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لیں اور اپنی اس اندیکھی محبت کا انجام سوچنے لگی۔ اندیکھی اس لیے کہ وہ ربی کو مکمل جانتی نہیں تھی، بس تصویروں کی حد تک دیکھ رکھا تھا۔ نہ اس سے کبھی ملی اور نہ ہی ان کی فیملی کے بارے میں کچھ جانتی تھی۔ ان دونوں کی دوستی فیس بک پر ہوئی تھی۔ اپنے گھر کے سخت ماحول کے باعث نہ تو اس نے ربی کو اپنی تصویر بھیجی اور نہ فون نمبر دیا۔ 2 سال ان کے بعد چیٹ میسیجز ٹیکسٹ تک محدود رہی۔ دوستی سے شروع ہونے والی باتیں چند ماہ میں ہی محبت میں بدل گئیں۔ ربی ہر وقت محبت کے راگ الاپنے لگا تھا۔ اشما کا دماغ پرزور تردید کرتا رہا۔ اس نے ربی کو صاف جتا دیا تھا کہ میں اس محبت میں نہیں پڑ سکتی۔ میرے گھر والے کبھی کسی انجان کے ہاتھوں اپنی بیٹی نہیں سونپیں گے، اور وہ بھی جو اسے فیس بک پر ملا ہو۔ اس لیے میں کوئی تم سے جھوٹا وعدہ نہیں کروں گی۔ ربی رضا ہار ماننے والا نہیں تھا۔ اشما کے مسلسل انکار پر بھی وہ مایوس نہ ہوا۔ یہ اس کی مستقل مزاجی اور لچھے دار باتوں کا اثر تھا کہ اس کی محبت اشما کے دل میں گھر کرنے لگی۔ 2 سال بعد اشما فون نمبر دینے پر راضی ہو گئی، لیکن تصویر پھر بھی نہیں مانی۔ کیسے اعتبار کر لوں؟ ہے تو انجان، نہ جانے تصویر کے ساتھ کیا کر لے اور بھائی کو پتہ چل گیا تو؟ اس ڈر نے اس کے دل کو باندھے رکھا، ورنہ دل تو بہت مچلتا ربی کو تصویر بھیج کر اس کی بے قراریوں کو بڑھائے، اور خود بھی ان بے قراریوں کا ہاتھ تھام کر ربی کے ہم قدم ہو جائے۔ لیکن فیس بک کے بارے میں بہت سے واقعات پڑھ اور سن رکھے تھے، اس لیے ربی پر اعتبار کرنے کے باوجود تصویر نہ بھیجی۔ لاکھ ربی نے اصرار کیا، ایک بار اپنا ایڈریس دو، میں سب سنبھال لوں گا، تم پر آنچ بھی آنے نہیں دوں گا۔ لیکن اشما گھر والوں سے خوف زدہ تھی۔ وہ شاید کسی معجزے کے انتظار میں تھی، اور معجزہ ہو ہی گیا۔ ابھی اشما اسی کشمکش میں تھی کہ کیسے امی سے بات کرے۔ ورشا آپی اپنے سسرال سے کوئی رشتہ اٹھا لائیں۔ ورشا آپی امی کو تفصیلات بتا رہی تھیں۔ کمرے میں آتی اشما بجلی کسی تیزی سے آبدہ بیگم کے پاس آ کر بیٹھی۔ امی، ایسی کیا آفت آ گئی ہے جو آپ کو میری شادی کی جلدی ہو رہی ہے؟ ابھی تو میری پڑھائی کمپلیٹ ہوئی ہے، مجھے سکون سے رہنے دیں۔ ہر روز ایک نیا رشتہ آج ٹپکتا ہے۔ یہ تمہارے باپ اور بھائی کا فیصلہ ہے۔ اب میں تمہاری فضول ضد کی وجہ سے بیٹے کو بھی تو بٹھائے رکھوں؟ ذیشان کی ایک ہی ضد ہے، پہلے بہن کے فرض سے فارغ ہو جاؤں، پھر اپنا سوچوں گا۔ آبدہ بیگم اس کی کسی بھی بات کو خاطر میں لائے بغیر بے نیازی سے بولی۔ اشما، بہت اچھا رشتہ ہے، میری ساس کی چچا زاد بہن کا بیٹا ہے، ادھر لاہور میں ہی رہتا ہے، اچھی شکل و صورت ہے، بینک میں جاب کرتا ہے، اور سب سے اچھی بات لمبی چوڑی سسرال کا کوئی جھنجھٹ نہیں، اکلوتا بیٹا ہے اور 2 بہنیں، خیر سے دونوں اپنے اپنے گھر کی ہیں، بس ایک ساس سسر ہیں، وہ بھی بہت اچھے ہیں، تم عیش کرو گی وہاں۔ ورشا نے ساری تفصیلات بہن کے کانوں میں انڈیل کر آخر میں لالچ بھی تھی۔ پہلے تو کبھی اس نمونے کے بارے میں نہیں سنا۔ اشما ناک پر سے مکھی اڑاتے ہوئے بولی۔ ورشا بجائے غصہ کرنے کی ہنس دی۔ دراصل یہ لوگ پہلے پنڈی میں رہتے تھے، کچھ عرصے پہلے لاہور شفٹ ہوئے ہیں۔ صوبی آنٹی ملنے آئی تو باتوں ہی باتوں میں اپنے بیٹے کے لیے
लड़की ढूंढने का जिक्र किया। मेरी सास ने तुम्हारा जिक्र दिया। आंटी सोबिया अपनी बहन से तुम्हारी तारीफ सुनकर इसी दिन आने को तैयार हो गई। बहुत मुश्किल से उस वादे पर उन्हें टाला कि पहले मैं अम्मी से बात कर लूँ, फिर आप जब मर्जी आ जाइए। आपी, मुझे तो लगता है आप तो चट मंगनी पर ब्याह का सोचे बैठी हैं। इश्मा झंझलाई। इसकी झंझलाहट पर आप तो बेगम मुस्कुराईं। लो भला, अभी तो हम देखेंगे, सोचेंगे, फिर कोई फैसला करेंगे। अपने जिगर के टुकड़े के लिए हम यूं ही तो कोई फैसला नहीं करेंगे। माँ की बात पर इश्मा ने सुख की सांस ली और प्लेट में से उठाकर नीम को खाने लगी। मुझे रवि से बात करनी होगी। अभी वो सोच ही रही थी, वर्षा ने अपना मोबाइल उसके सामने किया। गुड़िया, एक बार तस्वीर तो देख लो रवि की। वो जो मोबाइल देखे बिना ही पीछे कर रही थी, आप ही की बात पर चौंकी। जल्दी से मोबाइल की तरफ देखा और साकित रह गई। मौज से यूं भी होते हैं। बड़ी सी स्क्रीन पर रवि रज़ा भरपूर वजाहत लिए बरजमान था। आपी, आप इसका रिश्ता लाई हैं? हैंडसम है ना? वर्षा ऐसे पूछ रही थी जैसे लड़के का खूबसूरत होना उसका कारनामा है। कारनामा तो वर्षा अनजाने में अंजाम दे ही चुकी थी। मोहब्बत के दो किनारों में पुल बनकर उन्हें मिलाने जा रही थी। हैंडसम लड़का देखकर मेरी नकचड़ी बहन की बोलती क्यों बंद हो गई? वर्षा ने बहन को छेड़ा। अब ऐसा भी कोई हसीन नहीं, इश्मा ने ज़रे-लब मुस्कुराते हुए कहा, वरना दिल तो चाह रहा था चिल्ला चिल्ला कर दुनिया को बताए मोहब्बत यूं भी बिना मांगे मिल जाया करती है। ठीक है अम्मी, मुझे आपका हर फैसला मंजूर होगा। इश्मा मासूम सी शक्ल बनाकर बोली। अचानक इस काया पलट पर वो दोनों हैरान तो हुईं, लेकिन आबदा बेगम ने ये कहकर सारी उलझन दूर कर दी कि मेरी बेटियां बहुत अतात गुजार हैं, सदा खुश रहो बेटी। इश्मा उथल पुथल होते दिल को संभालते हुए अपने कमरे में आई और सबसे पहले शुक्राने के नफिल अदा किए। अपनी खुशी में उसका ध्यान इस बात की तरफ गया ही नहीं कि उससे मोहब्बत की पतंगें बढ़ाकर रवि किसी और के लिए रिश्ता कैसे भेज सकता है। जाहिर है रवि ने उसके कहने पर तो रिश्ता भेजा नहीं था। हाय, कितना हसीन इत्तेफाक है। इश्मा की खुशी कम ही नहीं हो रही थी। मैं अभी रवि को कुछ नहीं बताऊंगी। उसकी ज़िंदगी का सबसे दिलफरेब सरप्राइज़ उसके रूबरू जाकर दूंगी। मोहब्बत की नई दास्तान रकम होने जा रही थी। ये तो वक्त तय करेगा, ये दास्तान इश्मा के सर पर ताज बनकर चमकेगी या उसके गले का तोक बनकर लाएगी। दुल्हन बनी रवि रज़ा के कमरे में बरजमान इश्मा सैयद अभी तक बेयकीन थी। दरवाज़ा खुला और इश्मा का दिल तेज़ तेज़ धड़कने लगा। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता उसके सामने आ बैठा। वाह, अम्मी ने दुल्हन तो बहुत कमाल ढूंढी है। तारीफ पर उसने पलकें उठाईं। 3 साल बिना देखे जिसे चाहा, उसे सामने देखकर दिल संभल ही नहीं रहा था। और जब मैं रवि को बताऊंगी तो उसका हाल भी मुझसे जुदा नहीं होगा। वो मुस्कुराई। इससे पहले कि इश्मा उसे कुछ बताती, रवि खनकारा। मैं तुम्हारे बारे में सब जानता हूँ। इश्मा ने खुशगवार हैरत से पलकें उठाकर अपने महबूब शौहर की तरफ देखा। तो क्या मेरा सारा सरप्राइज़ ख़राब हो गया? उसके कैसे पता चला? अरे ऐसे क्या देख रही हो? तुम्हारी आपी की सास मेरी खाला लगती हैं। उन्हीं की गवाही पर मैंने ये रिश्ता जोड़ा है। कौन सी गवाही? इश्मा चौंकी। अरे बाबा, आजकल की लड़कियां इस काबिल कहाँ जो बग़ैर पूछगछ किए उनसे रिश्ता जोड़ा जाए। तौबा तौबा, पता नहीं क्या क्या गुल खिलाती फिरती हैं। सोशल मीडिया पर तो लड़कियों का कोई हाल नहीं, ख़ुसूसन फेसबुक पर तो बेहयाई का अड्डा खोले बैठी हैं। इश्मा हैरत से मुँह खोले सामने बैठे शख्स में उस रवि को ढूंढ रही थी जो फेसबुक पर बैठा उसके किरदार की गवाही देता नहीं थकता था, उसका हाथ पाने के लिए तड़पता था। एक्चुअली माय डियर वाइफ, मैंने इन कामों में बहुत वक्त गुजारा है। बहुत करीब से ऐसी बेहया लड़कियों को देखा है जो 2 लफ्ज़ प्यार के बोल देने पर सीधा झोली में आ गिरती हैं। इसलिए मैं चाहता था कि मेरी बीवी शरीफ और सादा मिजाज हो। वैसे अब मुझे इतनी शरीफ बीवी मिली है कि मैंने भी अपने अफेयर्स पर फुल स्टॉप लगा दिया है। रवि कहते हुए हंसा। तुम जानती हो, मेरा आखिरी चक्कर। उसके कहने पर इश्मा का ज़ोर से दिल धड़का, लेकिन वो बिना उसकी तरफ देखे अपनी ही बातों का भरपूर मज़ा ले रहा था। इश्मा नामी लड़की से ही था। इश्मा के अंदर छन से कुछ टूटा। रवि ने उसका मेहंदी से सजा हाथ मोहब्बत से पकड़ा और नाक चढ़ाते हुए बोला, लेकिन वो तुमसे बिल्कुल उलट थी। कैसे उलट थी मुझसे? इश्मा ने धड़कते दिल से पूछा। यकीन मानो, इंतहाई बेहया लड़की थी। बनती बहुत शरीफ थी,
تصویر نہیں دینی، یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، اور میڈم مجھ سے شادی کرنے کا منصوبہ بنائے بیٹھی تھیں، لیکن اپنے گھر والوں سے ڈرتی تھی، اور اسی بات کو میں نے اپنے حق میں مزے سے استعمال کیا۔ میں نے بھی محبت کا اعتبار دلانے کے لیے شادی کی خواہش ظاہر کر دی۔ وہ تو دل و جان سے مجھ پر فدا ہو گئی اور میری سچائی کے گن گانے لگی۔ میں کیا پاگل ہوں جو اس جیسی آوارہ اور بد چلن لڑکی سے شادی کرتا، جو فیس بک پر اتنی آسانی سے کسی کے بھی چکر میں آ سکتی ہے؟ وہ اصل زندگی میں پتہ نہیں کہاں کہاں منہ مارتی ہوگی۔ ربی اور بھی پتہ نہیں کیا کیا بول رہا تھا، لیکن اشما کچھ سننے کی حالت میں نہیں رہی تھی۔ ربی کی باتیں اور خاص طور سے اس کا لہجہ جو نادانستہ طور پر اس کے لیے تھا، اشما کے دل کو ٹکڑوں میں بانٹ رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی یہ کیسی محبت کی تکمیل ہے جس کی زد میں اس کی عزت نفس آ گئی۔ تکمیل کے اس مقام پر وہ دو متضاد کیفیات میں کھر گئی تھی، جسے ایک ساتھ دھوپ اور چھایا ہو۔ محبت مل جانے کی خوشی منائے، یہ بے حیا کہے جانے کا سوگ۔ محبت پا لینے کی خوشی چند لمحوں میں ہی بے مول ہو گئی۔ اسے ربی سے نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ دل کر رہا تھا سامنے بیٹھے شخص کا منہ نوچ لے اور ہر تعلق توڑ کر اس بے وفا سے بہت دور چلی جائے۔ کڑوا اور میٹھا ساتھ رہ کر بھی کبھی ایک نہیں ہو پاتا، اسی طرح محبت اور نفرت ایک ہی انسان سے نہیں ہو سکتی۔ اشما کو اپنا اور ربی کا رشتہ ایسا ہی لگ رہا تھا۔ نفرت محبت پر غالب آنے لگی، لیکن اشما نے اپنے دل کا خون کر کے ایک فیصلہ کیا، ربی کے ساتھ رہنے کا فیصلہ۔ اب اسے نہ چاہتے ہوئے بھی اس رشتے کو نبھانا تھا، کیونکہ وہ ایک لڑکی تھی، ایسی لڑکی جس نے عزت کا تاج ماں باپ کے سر پر رکھ کر خود محبت کا طوق قبول کر لیا، کیونکہ ربی اس کا شوہر بن کر اس سے جتنی بھی محبت کر لے، لیکن محبوب بن کر محبت کی وادیوں میں بہت دور تک لے جانے والا، انجانے میں ہی صحیح اس کی نوخیز محبت اور عزت نفس کو بہت بری طرح اپنے قدموں تلے رونت چکا تھا۔ منہ دکھائی میں دیا جانے والے شوہر کی طرف سے ذلت کا طوق اس نے باخوشی قبول کیا اور بغیر محبت کے زندگی کے نئے راستوں پر قدم رکھ دیا۔